بسم الله الرحمن الرحيم العالمین والله کے باتوں لیل متقین والجنت لیل مومنین والنار للکافرین ومنافقین صلات و سلام علی رسول الکریم ابی القاسم محمد اسنین دے نانے دی عزت تے صلوات پڑھنا واجب ہے مولا تسی تمام احباب دے اس مقام تے ٹرایا معصومین علیہ السلام اپنی مارگاہ چھ منظور و مقبول فرمائے سائیں دی نگری جس بندے بھی قدم رکھے بے حقے میں مسافر شام اس نے نیک حاجات منظور و مقبول فرمائے خدایا باقی جس باقی دو دن دو راتی ہر جگہ تے پر امن با خیر اس مومن و مومن نال پیار مسلمان و مسلمان نال محبت انہیں فرمائے سید دولت نشا بیمار ہے بے حق مسافر شام بے حق مظلوم کربلا سید دولت علی شام جو بھی تکلیف ہے خدایا شفائے کلی کاملہ عاجلہ سردار ذوالفقار علی خان سید دے چاچا خالد خان صاحب نو جو دل دے مریض ہیں جو بھی تکلیف ہے بے حق مظلوم کربلا شفائے کلی کاملہ عاجلہ مرحوم مغفور ملک غلام حیدر سواک ناڑیا پل انہوں نے 5000 روپیہ آل محمد دربار عطیہ پیش کیتے اور مولا انہوں نے درجات بلند فرمائے اور انہوں نے ایک اپیل لکھی ہے بھائی ایک دفعہ الحمد اور تین مرتبہ کل پڑھ کے انہوں واسطے فاتحہ ضرور پڑھ لے سن بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد قل اللهم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات وبيننا وبينهم بالخير انك عزيز الدعوات انك اس كلام ده ثواب وتفعل محمد وعلى محمد جملہ مومنین و مومنات درود میں پہنچے خصوصاً ملے غلام حیدر سواک درود میں پہنچے درجات بلند فرما قبر تلام تلہ نزول فرما عذاب قبر و برزخ و معاشر تو امان اپنا میرا اللہ جو حاضر بیٹھے نسا ساراں دے گناہ معاف آل محمد دربار سرخ رو ہو ادب کل سر چکے شرم کل چکے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کس دی آن ایک مومن مخصوص تھے بچے کو تکلیف ہے بیاہ کے مسافر شام شفائے کلی کاملہ عاجلہ انہیں فرما اور غلام اصغر جو بھی تکلیف ہے بیاہ کے مسافر شام شفائے کلی کاملہ عاجلہ انہیں فرما مجاہد حسین جو بھی تکلیف ہے خدایا شفائے کلی کاملہ عاجلہ ایک ایسی صلوات پڑھو میں سمجھا جتنے بیٹھے ہو مطمئن بیٹھے ہو برا السلام اللہ
नहीं, आपने इज्तमा को देखो, फिर सलावात दी आवाज को देखो, वाजिब से बस ये एक दो या त्रै बातें फजैल नहीं है, उसके बाद एक जुमला मसैबदा। खुशनसीब इंसान मुकदरा वाले वो शख्स जिस बंदे दा अली इमाम है। मुकदरा वाले शख्स नसीबा वाले इंसान जिस बंदे दा, बड़ा प्यारा जहा ना है तो सब चुप कर गए। सही मुकदरा वाले वो इंसान, मुकदरा वाले वो शख्स जिस बंदे दा अली इमाम। कच्छी शुरुआत रात मासूम फरमाना, अगर अली दा ना आवे ते दिल खुश थी वे, यानी भाई जान हां ठर वे। मासूम फरमाना वक्त मां का शुक्रिया अदा किया कर, जो मैंने हलाल दा जाया। जो मैं हलाल दा असा बड़े नसीबा वाले हैं, बड़े असा लकी हैं, मुकदरा वाले हैं कि अल्लाह ने असा शिया नो अली जैसा इमाम अता किया। खुदा करे सी ये गल ही तुहानू पसंद आई हो सी जिहड़ी मैं आखी, अल्लाह करे सी अगली गल भी पसंद आवे सी। जदा सरदार चंगे होवे रियाया दा हक बन दे, वह भी चंगी। जदा सरदार चंगे हो रियाया का हक बन दे, वो भी चंगे। सरदार होवे अली जैसा तो रियाया का हक बन दे, अच्छी होवे। बस रियाया भी अच्छी, इनकी केड़ा चंगा सरदार है अली, कितनी अजीम शख्सियत है, कितना सोहना पीर है सारा, जिस दी विलादत है अल्लाह दा घर, जिस दा निकाह होए मोहम्मद दे घर। कितना सोहना साडा मुर्शिद है, सुने ना, कितना सोहना साडा पीर है कि जिसका नाम शाहजी अली है, उसका होवे मुरीद तो मत हक बन देना, इो जी शक्ल बना के वनू, इो जहा किरदार लेके वनू, इो जी नीयत गिन के वनू, इो जी जिसम पुख्ता लेके तुरा मेरा हक बन दे, अमीर कैनात के दरबार पेश क्यों कि अली जैसे इमाम हर हर नबी को इशारा करके आके हूं देखो इवे नौकर आने जिम्मे वो मैदा। जे चुप बैठे हो मेरी आदत पसंद नहीं है, यानी कि अच्छा मुकदरा वाले इंसान जिस बंदे दा अली इमाम, जबानी ना कुछ इंसान दा अमल भी होना चाहिए। रुपए चो आठाने तो रुपया तो रुपया सही ना सही आठाने तो, यानी कि इतनी गुंजाइश तो होवे ना कि सरदार दे बंदा मत्थे तलक सके। जरा पिछले जगह सरदार दे बंदा मत्थे तक लग सके, जबानी ना जबानी का ही है। एक मदीने बजता है आधे में तो आधा गुलाम हूं, मतलब और मैंने मेरा कुछ नहीं लगता, जरा सिर आ लैसी साई पूछ से साई, मैं कुछ ना अक्सा साई पूछ से देख के आधे तो आधा गुलाम हूं, मतलब और मैंने तो मेरा कुछ नहीं लगता, आधे मैं बड़ा शरीफ हूं, मतलब और मैंने हो से तो आधा गुलाम हूं, मतलब और मैंने नहीं, आधे बड़ा मेहमान नवाज हूं, मौला फरमैन हो से तुहाडा गुलाम हां, मौला फरमैन नहीं, आधे में बड़ा सच्चा, मौला फरमैन हो से सही तुहाडा गुलाम हां, मौला फरमैन नहीं, आधे यतीम परवार हां, भजन सखी फरमैन हो से तुहाडा गुलाम हां, तुसा जगह है बाबा तुहाडा गुलाम हां, मौला फरमैन नहीं, आधे बड़ा अच्छा आदमी हां, मौला फरमैन हो से तुहाडा गुलाम हां, मासूम फरमैन नहीं, आधे में गुरबा दी मदद हेल्प करदा, मौला फरमैन करदा हो से तो आधा गुलामा,
ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜ਼ੇਨ ਦੇ ਦਰੀਚੇ ਖੋਲ ਕੇ ਨੌਕਰ ਦੀ ਬਾਤ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਇਆ 17ਵੀਂ ਦਫਾ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਆਦੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆ ਦਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਇਮਾਨ ਪਿਆ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ मेरे खामोश दोस्तों सात कदम पीछा हट गया आके वाह सही मैं तो सुनी वादा में जरा मन लवे अग तू बचा लेंगे जरा सलाम करा लगा वैसे तो दूर वाली करोते हो मौला पर मैं आग रिटी है ना हुक्म नहीं भी रिटा आखण वाला कौन है सारे जगह सारे जगह सारे जगह आग रिटी है ना हुक्म नहीं भी रिटा आखण वाला कौन है अगर तू मैदा वफादार गुलाम हो मैं आप भाग को देखे आ या मैं अली दे हुक्म को देखे गलत ताम बन दी है ना भी जो अली आखे तस्लीम कर जो आखे मौला जो आखे तस्लीम कर फिर तो लुत्फ ते बंदा जो आखे मैं अली दे गुलाम हाँ ते सरदार मन नहीं नहीं तबद बोला केड़े वैसे वैसे गल पले बोंदी पे कोई ना बड़े समझदार चेहरे बैठे हो पुत्र बतूल दा तुहानू इज्जत देवे मौला तुहाडा टुराया मंजूर मकबूल फरमावे बंदा जो आखे मैं अली दा गुलाम आ ते साईं तस्लीम ही ना करे तो फिर गल तां बणदी है जेंदा रियाया होवे सरदार दे इल्म च हो जेड़ा फुला आयो मेरा गुलाम है रियाया इवें तो नहीं होंदी सरदार कुछ आखे नौकर कुछ करे बस सरदार ये तो नहीं होंदी गल तां है जो सरदार दे नक्श कदम ते चले वो वफादार होला तो हक बणदे یہ جو کردار ایسی شکل ایسا مزاج لے کے بنو امیر المومنین بروز قیامت ہر فرشتے کو آکے اٹھ کے تعظیم کرو اے عام بندہ نہیں پی آندا میں علی دا غلام پی آندا گل تاں بن دی اور کل انشاءاللہ ٹھیک اسے ٹائم تے میں اٹھویں توں شروع کر سمجھ لیس جی میں روٹین ہوندی پئی اور دس محرم دی رات ٹھیک صبح 3:30 توں 4:30 یعنی کہ اذان علی اکبر حسین دے سونے پتر دی شہادت میں صبح پڑھ سکتے اس ٹائم ٹھیک 4 بجے حسین دے سونے پتر دی شہادت اس سٹیج پہ میں خود پڑھ سکتے بڑے بڑے گناہ معاف ہوئے دن ٹائم دی پابندی کرے سو ٹھیک 3:30 تو 4:30 صبح دے سویر اذان آئے بڑے بڑے گناہ معاف ہوئے دن غریب کو بڑے بڑے گناہ معاف ہوئے ہیں غریب نو رومن نا میں ہر مجلس وچ کثرت نال گلاں عرض کرے نا بے ہر ذہن تک عرض بھی پہنچ جائے اور رومن والے دا ایک مقام دا بھی پتہ لگے اس ہنج دی قیمت دا کسے بندے نو نہیں پتہ خدا گواہ اس آنسو دا وزن کتنے اس دی قیمت کتنی اس دی اہمیت تانوں سانوں نہیں پتہ چار کنداں نوں گل ایسے جس دا نام ہے قبر ہاں وقت تینوں آنسو دی قیمت دا پتہ لگ سی کہ یہاں مٹی تے بہ کے میں حسین کرو نام اس دا وزن کتنا میری مخدومہ دا حکم ہے کہ جیڑی اکھ میرے حسین کرو سی میں سیدہ وعدے نال پیار دیاں بروز قیامت معاشر والے دن ہر اکھ روسی وہ اکھ نہ روسی جڑے میرے حسین کو کوشش کیتی کرو اگر ہنج نہیں آندی رومن دی شکل بن جائے تاں ہی عظیم عبادت سبب ہو دن رومن مدینے والے بڑے لج پا لے جتنی خلوص نال نیت نال تو عبادت تے سر جھکے سے ویں سے اتنی لجپالی کرے سی اتنی مہربانی کرے سی کل میں حسن دے یتیم دے بارے عرض کر رہا ہوں اج بیڑا شبی بھی ہے 28 رجب کو اے پور بیڑے تے سوار ہویا مکہ پہنچے 2 محرم کو کربلا 7ویں دا
पानी बंद होया। दह तक तो बेड़े का पूर बराबर रहा, उस तो बाद डिप्टियां तब्दील हो गई। जिथा हुसैन सरदार हा उथा जैनब आई, जिथा अब्बास हा उथा सज्जाद आया। काले पाले हो गया हुसैन ना हो, जितने सवार हन बेड़े पे ऐसा ऐसा दीन इस्लाम ते सज्जाद दे बाबे कुर्बान की। और जिस शहादत आज मैंने हुक्म होया वह है बाबुल हवाइज सका सकीना जनाब अब्बास। सादात कह रहे सादात अज भी करबला हर दी कसम चैसे कमरे बनी हाशम दी कसम नीचे खुदा। खान जी को एडा वड़ा यकीन हा अली दियां धीयां को जनाब अब्बास साईं दे दरबार ते खड़ो ता हाथ बन के साईं दे अगे अर्ज करे सा तईद फरमेसन एक मुश्तहिद शख्सियत वली अल्लाह तईद फरमेसन को ये ना वड़ा यकीन हा उमर मसैर को अब्बास ते भाई जान नौ मुहर्रम को जो फौजा जमा होईयां ते दीगेर ले अब्बास खैमा दाखिल किए ते आली हसैन पूछे कितनी फौज जमा है गाजी दे क्या दे 9 लाख अगर हाँ नहीं आती सर जिका करके गुनाह की माफी जरूर मंगे न रोवना कोई बहादरी शुमार नहीं सैयदादा रोवना जरिए निजात है। अब्बास कितनी फौज जमा हो गई है कच्छी आले गाजी आदे 9 लाख मेरे को दरबार वाले की इज्जत की कसम भाई जान 9 लाख आके ना अब्बास सही चेहरा दिखे सैन का देखा घबरा तो नहीं गई भाई जान यकीन करे 4 कदम उमुल मसैब अगर चैन सज्जाद की रीछ अब्बास की रीछ तले उमुल मसैब में दो हाथ रखे झूठ बोला मुजरे मामा गाजी का सर जिका किया सज्जे रुखसार ते मेरी आली हसैन बोसा दिते अकल मार के आदि जैसे बदल है मैं भेन में मैं नौकरा तेरा जवाना दिया जाती हो आजादारा दे हाँ सही बिस्मिल्लाह करन से मैं नौकरा से 9 लाख आके और अब्बास चेहरा दिखे देवी देख के आदि जैसे बदल है मैं भेन में अब्बास इतना 9 लाख है ना तेरी इज्जत की कसम अगर मशरक को मगरब शिमाल और जनूब दिया फौजा रल वन गाजी जे तक तू जींद है ना मैं चादर दी परवाह कोई क्यों कच्ची आले शर्मा के बैठे रोंदे हो जेड़ी 9 मुहर्रम को आदि चादर दी परवाह कोई नहीं दा दी दीगिर को किस सोचे दी है मरहबा हां सही जवान बैठे हो कोशिश की थी करो मेरे सोने हाँ बिस्मिल्लाह मैं तेरा नौकर हाँ सही मैं नियाज मानना मकसद इबादत ना ले हाँ सही आजादा मैं नियाज मानना कोशिश की थी करो जितने आजादार माफी बैठे हो सादात गैर सादात चलो कोई दुख ना देखे गरीब दे दुखान दा सदका जड़ी नौ को आदी यही परवाह कोई नहीं दाह दी दीगर को किस चेंदी अस मैं तो हूं जनाब अब्बास दे मुतलक सही आजादा अर्ज कर रहे हैं मदीने जना जनाबे सज्जाद वापस वलेन भजन मदीने 8 रबीउल अव्वल जरे काफला मदीने वापस आया जनाबे सज्जाद दी महफिल च कोई गाजी मौला दा ना चावे जनाबे अब्बास उठी वे कोई भी ना चावे जनाबे सज्जाद उठी वे करबला वाले पासे मुंह पर वंजे सैयद दा भाई जानी में दूए असर ते रखिया बाकर दा बाबा रात वाद पो वे तो कुछ आख्या मैं सदक वजा तेरे औखे लहन बस कोशिश करो 40-50 हजार का इज्तमा मेरे सामने झोली फैलाओ जेड़ा बंदा मैं अक्सर तुहानू आदा मुहर्रम में च नहीं रो सकता वत गरीबा को कदा रो सकता ऐ नसीमा लिया करो दी कोशिश की कर पिन्नण की कोशिश की कर सही दे दरबार ते आ बांधे सही को आजजी पेश कर आखा कर मेरा सरदार दियां बहणा को नाल ला के
پڑھ کر کے عبادت دی خاطر آیا حج نہیں پہ آندی لجپال دا بچڑا ہے گناہاں دی باسی چ پڑھن دی کوشش کیتی کرو ایک کمینے نوں ایک دن پتہ لگے تے آدے سنے سجاد اٹھیندے ایک ظالم آدے ہاں کتنے دفعہ آدے جتنے دفعہ کوئی غازی دا نام چاہے سجاد اٹھیندے آدے مل لے وے میں ویدا کتنی دیر اٹھیندے جھوٹ بولا مجرم ہاں یہ جملے کچھی آلے خدا گواہ تواڑے رومن اور تواڑے مزاج دین بھائی جانے سامنے آ بیٹھے اس پہلا لفظ آکھے اے سجاد سنیں تیرے چاچے دا کھبا بازو کلم ہویا سجادی میں تلیاں ٹیک کے اٹھے مولا فرمیندر میں صدق ونیا اوکھے لہن تواڑے کوئی پتر دا جگرے سیزادہ آجا باندہ ودا واتا کس دوجا بازو کلم تیے سجاد بات اٹھے پہاڑ دے وزن دے شاری مسائب دا جا سجاد نہیں بیٹھا ہے ظالم دے کہہ دے سنے آنکھ وچ تیر لگا ہے بھائی جان سجاد وقت اٹھے مر ونجا ہے جملہ میں نہ پڑھا جا تلیا زمین تے نن نہیں وتا دے سنے سارج گرز لگا سجاد وقت اٹھے اللہ جانے چند بندے کیڑے خیال سن دے بیٹھے 21 دفعہ سجاد اٹھے تے بیٹھے اے ظالم دے کہہ دے سجاد میں کو معاف کر دے میں تھکاون واسطے آیا سن سو تلیاں امام دیا زمین تے لگیاں مولا فرمیندر میں دعا منگنا قیامت تک تیری بھی زندگی ود ونجے میں سجاد دی بھی میرا اللہ حیاتی ودا دے وے ظالم جتنا دل لاکھی تو چاچے دا نا چاہ میری جیوے نبی اٹھین دائی راسا پان دائی راسا میں اسا غازی دے احسان میں لحاظ میرے چاچے ودی وفا کی دیئے مرحبا شریفان دا ذکر ہے شریف سن کے ضرور رو پاؤں دے ایک لاؤ دو راکھا جا وعدے نال پہ آدھا وعدے نال یہ جملہ بتا کر میں دی جیویں نبھی میں اٹھی لئی رہا سا باندھائی رہا سا جتنا اجتماع میرے سامنے ہزاراں دے چاہے کوئی بیٹھا ہے یا جتا کوئی کھلوتا ہے یا میری کوئی آواز سن رہے ایک دفعہ ان ذہن کربلا لے ون بات آنکھ دی طاقت ہے جو وسے نہیں غازی دے ذکر چ خان جی میرا دل بھی نہیں مندا کہ بندہ آوے رون واسطے تے ہنج نہ آوے میرا ایمان بھی نہیں میرا دل تسلیم کردا بھی نہیں بے ذوالفقار یقین کرے جڑے شہدائے کربلا دے سر یزید دے دربار چ گئے ہن دربار میرے سامنے ہن اوویں پڑھا جویں لکھا ہوئے اجازت ہے نا اجازت دے دے اوویں پڑھا میرے نفسیات ایک پروفیسر بیٹھا میرے نفسیات بیٹھا یزید دی کرسی دے نال اکبر دا سر نٹس میں معافی مانگ کے لکا نہ سکدا ناراض نہ تھی اکبر دا سر سانگ تے نٹس حسین دا سر سانگ تے نٹس جان آن محمد قاسم حبیب زریر سعید ایک سار گھوڑے دی گردن نال لٹکا ہوا میں لکا نہ سکدا میں پہلے آکے دل بڑی تسینہ پیارا نہ کرے کچھ آلے ایک سار بابا گھوڑے دی گردن نال لٹکا ہوا میرے نفسیات دی پئی نگاہ عباس دے سر تے سن سو کچھیا لیو یزید دا موڈا لا کے آدے جیڑا سر گھوڑے دی گردن نال لٹکا ہوئے کیا کربلا ای لڑے یزید آدے ہاں لڑے کتنی فوج آوی آدے 9 لاکھ آدے جھوٹ بولے میں اگر تیری فوج 9 لاکھ آئی تو یہ جوان نہیں لڑا آئے یہ جوان نہیں لڑا کیوں یہ دے پیشانی دے شکن دے سیندن اگر یہ لڑ پو گیا نا تخت وارس یہ ہو گیا تو نہ ہو گیا سر جی کا کر جی ہاں جی بھی آن دیتا جھوٹ بولا سین دا مجرے موہاں صحیح پڑا جی میں عطا یوں میں تیاری کرا ایدے پیشانی دے شکن دے سیندن اگر یہ لڑ پو گیا تخت وارس تو نہ یہ ہو گیا خان جی یقین کرے عباس دے تسے لب حلن دھیمے جے لے جے نال آواز آئیے پروفیسر یہ کمینہ جھوٹ دیا بولیں دے اگر کربلا میں لڑ پو گا یہ ایمیں آکھڑوں میں اگر میں لڑ پو گا اندے گلے چرسیاں ہوئے نا اگر میں لڑ پو گا اندے نسل موک وجہ میں نے آزمان نا جولی پینڑ دی کوشش کر
اگر میدان کربلا اچ میں جنگ کریندا ایندی نسل مکھ ونیا اگر میدان کربلا اچ میں لڑکھوں وا اے 12 قطار اچ کھڑو پینا اگر میں میدان کربلا اچ لڑپو وا انہاں دے سارے ایویں ہو ویندا اگر میں میدان کربلا اچ لڑپو وا اے پھر آکھو آکھیا سجاد میں ہن تھک پئی ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ مولا ستے غازی دے پاس ڈٹھے نہیں مگر روتا دے مولا اصغر دا تیر اسا ڈٹھا نہیں مگر روتا دے حسین مولا سارے گناہ معاف کرے میرا مولا ساتے کو قاسم دے تو کوئی چڑتا نہیں ڈٹھا مگر روتا دے مولا ساتے دا آخری سجدہ نہیں ڈٹھا مگر روتا دے اجازت دے تو سفر میں عباس کو چھوڑ دے
اچھ گزری نہ اٹھا دا نہیں چڑھے میں آکھے اکبر نبی تو سفر میں عباس تو چپ رہے قاسم زین ہی چاہے میں تواری منت کی دیئے یتیم بطری جائی نہ بھیج میں کوئی نہ تو سفر میں عباس تو چپ رہے غازی رہے کیا دے نراز نتی میں اس سے گل دا جواب رہے میرے جمن دا پیدا کیڑا آئے غازی
सैन बन के हुक्म लेनी आ घोड़ा खेमे च किन्ना मेरे सामने घोड़े ते सवार हो वा तू जान यो जुमला समझे जेड़ा बंदा हुण तक नहीं रोना जहरा दा ना जे मातम करने ता सर चाहे जुमला समझे अब्बास घोड़ा खेमे च किन्ना मेरे सामने घोड़े ते सवार हो गाजी वा तू जान मैदान जाने मैं जाना ते शाम जाने नक्शा ज़हन च बने से तता इबादत इजाफत से खान जी यकीन करे पिछला मुहर्रम में इस्लामाबाद और चकवाल पड़ा चकवाल अज मुहर्रम को मैं जनाब अब्बास की शहादत पढ़ रहा हूं इस लफ्ज उते मैं आया हूं कि सैन दा आखना तू जान मैदान जाने मैं जाना ते शाम जाने एक मेजर आ आबिद हुसैन शाह लफ्ज की जिंदगी करे हो अगु स्टेज दे उठी खड़ोता वो आखे नुतकी साहब इस गल ने मैंने जवाब दे वत मसाहिब अगे पढ़े जेले सैन आखा अब्बास को भाई तू जान मैदान जाने मैं जाना ते शाम जाने है नोतकी साहब इसे गल दा जवाब दे गाजी जींदा गया खैमा च या अब्बास दा जनाजा गया हां बिस्मिल्लाह करा हां से बिस्मिल्लाह करा मैंने आज मान लो अब्बास जींदा गया खैमा च या अब्बास दा जनाजा की घोड़ा अब्बास खैमा च मंगवाए बिवंचा मस्तूर 48 बच्चा अब्बास की सवारी देखने वास्ते जमा हुए अब्बास कोच छत पाता ये इशारा तेरे मातम ने हुसैन गवाए कच्चे वाले तुहारे रोवण का लफ सामने आके हाथ पाता कोच भाई जान सजे लिखे कितने वास खबे लिखे क्यों अगे चढ़िया किदा अकबरा वन्या किदा कासिमा वन्या आज कोई नहीं जेड़ा अब्बास नु घोड़े ते सवार कर अब्बास रुने मस्तूरा जो एक बीबी दौड़ी है घोड़ा दूरा सारा ली चादर जमीन ते आई है सजात वाग जबा के आज ये चढ़ा बेर चढ़ा मनाई है गाड़ी दी आवाज आज ये रुकैया दल जाता नहीं हगल मार के आज ये सुनार मैं कासिम दी मां ईरो अरमान है आज मैं ना बचड़ा हो गया बड़े पुराने अदादार बेच यो अरमाने तेरा शगीर जो कोई नहीं सुनार मैं कासिम दी मां अल्लाह जाने चंद बंदे केड़े ख्याल सुन दे बैठन भाई जान पास सही चार कदम पीछा गाड़ी अगल मार के आ दे वाग छोड़ दे तू तो मेरी मां दी जा जैनब दी आवाज आ दी वाग न छोड़ मैं आंदी पईया थोड़े कहे बिरा को मैं सवार करा ओ मेरी कतार भिरावा दी जो शर्म नहीं करना शर्म नहीं करना बिस्मिल्लाह करा अल्लाह तेरी जिंदगी नाराज करे जेड़ा बंदा गाजी को नहीं रोंदा वत कह कुरोसी ओए कच्ची आले ओ ज़ैनब कोल पूछ जेने मान त्रुट गए बीबी दी आवाज आंदी है वाग ना छोड़े मैं आंदी पई हां खान जी यकीन कराए तेरा बीबियां वाग पकड़ी खलोती कोई मातम खड़ी कर दी कोई अब्बास दे हाथ कड़ी चुम दी और सरचा जेड़ा बंदा हुण तक नहीं रुना मैं कुसुदा भाग दी इज्जत दी कसम हिक बीबी अधी चादर सर ते अधी जमीन ते असगर गुरबाब हां ना लाई होती कैवल गाजी दा चेहरा दे दिए वत मदीने दो मुंह फिर वें अगल मार के आ दिए बीमार चाचा टुरावे आज तू ही होवे चाचा टुरावे शर्म ना कर शर्म ना कर शर्म ना कर
ਮੌਲਾ ਫਰਮੈਂਦਨ ਵੈਰ ਕਰ ਕਰੋੜਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਔਰ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦੀ ਟੁਰਵਾਨ ਅਬਾਸ ਟੁਰਵਾਨ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਮੱਤਾ ਕੋਈ ਪਰਦੇਦਾਰ ਮਰ ਵੰਜੇ ਅਬਾਸ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਚਾਇਆ ਸੁਣ ਜ਼ੋ ਕਿਬਲਾ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਸੱਤ ਕਦਮ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਘੋੜਾ ਗਈ ਹੈ ਫਿਲਦਾ ਦੌੜੀ ਹੈ ਹੱਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜੀ ਘੋੜਾ ਰੋ ਕੀ ਨੂੰ ਖੇਮੇ ਦਿੱਠੀ ਵਾਂ ਵਾਹ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਦੇਦਾ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਛਿਆ ਲੋ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੋ ਅਬਾਸ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲੱਤੇ ਫਿਜ਼ਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦੀ ਹੈ ਫਜ਼ਲ ਬਾਬੇ ਦਾ ਘੋੜਾ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਖੇਮੇ ਚ ਅਬਾਸ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸਜਾਦ ਹਿੱਕਤ ਕਮਰ ਤੇ ਜਾਤ ਬਾਕਰ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖੀ ਖੜੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਗੜਾ ਦੇ ਪਤਾ ਕਰਿਆ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਗਈ ਹੋ ਗਾਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਮੈਂ ਮਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਜਿਵੇਂ ਆਤਾ ਹੀ ਹੋਏ ਵੈਰ ਕਰ ਕਰੋ मैं मिला रहा है बिस्मिल्लाह सही अदा कुछ डरदा खड़ा खान जी हुसैन गवाए डरदा खड़ा कीवे पड़ा ते अगला कीवे जुमला बर्दाश्त करे सो सज्जाद दी आवाज आंदी वेंदे जो पयो इयो कुछ नजा खैमे कीवे लावरे गाली दी आवाज आंदी अडी ढलंडे तेरे खैमा को भावा लग वजड़ी है तेरिया मावा दे बुरके बोसा दिता हां ना लाया हूं जेड़े धीआ प्यू बैठे हो या जेड़े भैन आले बिरा बैठे हो ज़हरा दे नाल जे मातम कर नहीं तां इशारा सुन दूजे खैमे च राजी है पहले खेमे कुंडा गई है भाई दूजे खेमे च निगाह पई है जवानी नसीब हो गई गाजी दिया तलिया जमीन ते लगी है के दिते खान जी एक बीबी है काले कपड़े पाती बैठी है ओए कच्चिया ले काली पट्टी मौत दी मथे नाल बत्ती बैठी है ते रो रो के बैठी आज माया मैनु चाचा साड्यो मैं चाचे कोल पुछा मैं केड़े मुल्क तो ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਨਾ ਪੇਕੇ ਰਾਵੇ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾ ਦੀਆਂ ਕਿਨੇ ਵੰਦੀਆਂ ਓ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿਨੇ ਵੰਦੀ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਪਕੜ ਲਓ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਪਕੜ ਲਓ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾਏ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾਏ और सादात गैरे सादात बिस्मिल्लाह बाबा इसमें पकड़ लो बड़े पुराने आजादार बैठे हो ओ सादात गैरे सादा यकीन करे मैं लख लख दा बात ओ दिया किदे वैनी है जिन्ना दे ना पे के रावेन ना सावरे रावे गाजी दी आवाज आंदी है जिदे मां वंजी नाल लगी वंजी दरिया दे किनारे ते आया मशक पानी दी भरी सोना वदा लड़दा सोनी जंगा दा करेंदा और छोटे औलाद आले अचानक सकीना प्यू दे कोला खड़ी हगल मार के आ दी बाबा चाचे देर की थी मैनू चाचा मिला हुसैन दी आवाज आंदी भेजा पीवी देखिया बाबा कीवें देखा कमर चु पकड़ के कना तू हुसैन बुलंद कीते धी को क्यों शर्मा के बैठे रोंदे हो देख चाचे को सुन सो बच्ची दी आवाज आंदी बाबा नेज़े नाल नेज़ा पिया लगदा तलवार नाल तलवार पई लगदी है शर्म ना कर बाबा मैनू चाचा नजर नहीं आंदा हुसैन दी आवाज आंदी हुण गौर नाल निगाह कर हुण माफ करे
जवान मातमी जितने बैठे हो माफ कराए। अचानक भाई जान बच्ची दी निगाह पई हकीम बिन तुफैल वार कीते गाजी दा खबा बाजू कलम होए गाजी दी आवाज आंदी वंज वे असगर दीवे जीवें जो दे दी खड़ी आई सकीना सजा तखी दे गुरत हगल मार के आ दे बाबा साधे चा वो मेरे चाचे दा बाजू कलम تیر مارا مشک چ لگا پانی سیال لٹ گیا اور چھوٹے اولاد والے دوجے ظالم وار کیتا عباس دا دوجا بازو قلم ہویا اللہ میرے سامنے ہاتھ رکھ کے روایت دیا پڑھنا ہی کمی نے برز دا وار کیتا عباس دے سارے چ لگا پر کوئی پتھر دا جگر ہے بڑے پرانے زادار بیٹھے ہن بازو ڈوئے کوئی نہیں ہن جوان گھوڑے تو لاندا پی ہے تائی تا میں پیا دا ہاتھ قلم تھی گئے جدا غازی دے ترٹ مار گیا شرفا دا سر رکھ رہا ردی گردن دیریا غالی وال والا دا پاس گنوان جائے پاس ہوئے دیر جو مصیبت دا میں کو آخری ویلے اے وہ زین تو لادا نہ دیکھے چانا بسم اللہ کرا مائی بہوان ہاتھ نہ بن میں دے گی مائی تو بہو بسم اللہ کرا حوصلے نال سنو جوانو بھائی جان اللہ میں ہاتھ نہ جوڑو
औखे ते भावे सौखे गाजी को लाए आखिश तीर बाजू कलाम सुरसो गाजी ने क्या दे मेहरबानी की थी हुसैन दी आवाज आंदी आखोल मैं गरीब गाजी आदे आखा की में खोला सजी आखिश तीरे साफ कर मैं देखा गरीब की में होने हुसैन दी आवाज आंदी कीमत घिनसा गाजिया दे गुरबत जो मंगसे मैं देसा हुसैन तीर छिके अगर बार के पर मैंने कीमत दे मैं गरीबा गाजी दी आवाज आंदी मंग हुसैन दी आवाज आंदी मैं कुभरा साथ गाजी दी आवाज आंदी हाय गरीब भिरा हाय मैदा हुसैन भिरा मातम करो मेरा गरीब हुसैन और राजन शाह ने खान जी लड़कना दखे ओले ओले आवाज आई उगू फिरा सदई मैं कु भेड़ सद मैं बहर बयानिया गाली दी आवाज आ दी मेरी कह देन भेड़ ओ मेरी जैनब भेड़ ओ मेरी शाह